subscribe to our channel and press the bell icon. अस्सलामुअलैकुम अज़ीज़ तलबा तालिबात। सर अब्दुल खान इस यूट्यूब चैनल में आप तमाम का इस्तकबाल है। 9th स्टैंडर्ड पॉलिटिकल साइंस ब्रिज कोर्स 2022-23 का ब्रिज कोर्स है। उर्दू मीडियम के लिए डे 3 तीसरा दिन है। तारीख़ और सियासियात, जमात नहूम तीसरा दिन, सोशल साइंस। मौजू है, पहला नुक्ता है जंग अज़ीम के बाद के सियासी वाक़यात। दूसरा, भारत की खारिजा पॉलिसी की जानिब पेशरफ़। इसमें मुताल्लिक़ सलाहियतें हैं। पहला नुक्ता है, बढ़ते हथियारों की वजह से आलमी अमन को ख़तरा होता है, इसका एहसास होना। दूसरा, खारजा पॉलिसी का मतलब बताना। तीसरा, खारजा पॉलिसी के मकासद का एहतराम करना। चौथा, आज़ाद भारत की खारजा पॉलिसी की वजाहत मुख्तलिफ़ वाक़यात की मदद से वाज़ेह करना। अब इसमें जो दरसी किताब 8वीं की है, उससे भारत की पार्लियामेंट और पार्लिमानी तर्ज हुकूमत की तरफ से लिया गया है। और 9वीं जमात के मुताले में भारतीय दस्तूर के ज़मरे में अपने इलाके के समाजी व सियासी मसाइल को जोड़ना, मरकज़ी हुकूमत और रियासती हुकूमत के फ़र्क को जानना और क़वानीन के बताए जाने के मराहिल वाज़ेह करना शामिल है। पहला सवाल है, मुल्क के तमाम काम जिन क़वानीन के तहत अमल में लाए जाते हैं वो क़वानीन कहाँ दर्ज है? इसका जवाब है, मुल्क के तमाम काम जिन क़वानीन के तहत अमल में लाए जाते हैं वो क़वानीन मुल्क के आइन में दर्ज है। दूसरा सवाल है, दस्तूर से क्या मुराद है? आइन या दस्तूर किसी हुकूमत के लिए क़वानीन और उसूलों का एक ऐसा मजमुआ जो एक सियासी वजूद के इख्तियारात और कारकर्दगियों को महदूद और मुतय्यन करता है। भारतीय दस्तूर किसी मुल्क का दुनिया का लिखा हुआ सबसे बड़ा आइन है, जिसके अंग्रेज़ी तर्जुमे में 1,17,396 अल्फाज हैं, जबकि अमरीकी दस्तूर दुनिया के किसी मुल्क का सबसे छोटा दस्तूर है। तीसरा है, पार्लिमानी तर्ज हुकूमत से क्या मुराद है? इसका जवाब है, पार्लिमानी तर्ज हुकूमत दरअसल बरतानिया में इर्तिक़ा पज़ीर हुआ। बरतानिया में गैर तहरीरी दस्तूर होने की वजह से आज भी निज़ाम हुकूमत रिवायती तर्ज पर क़ायम है। पार्लियामेंट की नशोनुमा भी बरतानिया ही में हुई है। पार्लियामेंट पर मुबनी पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत बरतानिया ही की इख्तिरा मानी जाती है। अलबत्ता भारत में इस तर्ज हुकूमत को पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत के तौर पर तस्लीम किया गया है। चौथा सवाल है, पार्लियामेंट के 2 ऐवान कौन से हैं? इसका जवाब है, पार्लियामेंट में सदर जमहूरिया, लोकसभा ऐवान ज़ैनी और राज्यसभा ऐवान बाला का शुमार होता है। अगली सरगर्मी है, जदवल मुकम्मल कीजिए। मजलिस क़ानून साज, मजलिस आमिला, मजलिस अदलिया। इसके जवाबात है, मजलिस क़ानून साज क़वानीन बनाना, मजलिस आमिला क़वानीन नाफिज करना, इन पर अमल करना, पॉलिसियाँ बनाना, मजलिस अदलिया इंसाफ करना, क़वानीन की पासदारी करना। फ़र्क बताइए राज्यसभा और लोकसभा। इसका जवाब है, सबसे पहले राज्यसभा भारतीय पार्लियामेंट का ज़ैरी और अव्वलीन ऐवान यानी लोकसभा है। लोकसभा अवाम की तरफ से बराह रास्त इंतखाब किया जाने वाला ऐवान है, इसलिए लोकसभा को अव्वलीन ऐवान भी कहते हैं। लोकसभा के इंतखाबात के लिए जोग्राफियाई इंतखाबी हल्के बनाए गए हैं। लोकसभा की मुद्दत 5 साल होती है। लोकसभा के इंतखाबात हर 5 साल में होते हैं। इन इंतखाबात को आम इंतखाबात की हैसियत से जाना जाता है। बसा औक़ात 5 साल की मुद्दत ख़त्म होने से पहले ही लोकसभा के बर्खास्त होने की मिसालें पाई जाती है। इन हालात में होने वाले इंतखाबात को वस्त मुद्दती इंतखाबात कहते हैं। लोकसभा मुल्क के अवाम की नुमाइंदगी करने वाला ऐवान है। लोकसभा के मेंबरान की तादाद आइन के मुताबिक ज़्यादा से ज़्यादा 552 होती है। अगला है राज्यसभा। भारतीय पार्लियामेंट का ऐलान, अब देखिए ये उल्टा हो गया है, राज्यसभा की जगह लोकसभा, लोकसभा की जगह राज्यसभा हेडिंग आ गई है। भारतीय पार्लियामेंट का आला या सानवी ऐवान राज्यसभा कहलाता है। राज्यसभा भारतीय पार्लियामेंट का बलवास्ता मुंतखब किया जाने वाला ऐवान है। राज्यसभा वफाकी भारत के 28 रियासती हुकूमतों और मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम 9 रियासतों की नुमाइंदगी करता है, यानी राज्यसभा में वफाकी रियासतों के नुमाइंदे मेंबर की हैसियत रखते हैं। राज्यसभा के कुल मेंबरान की तादाद 250 है। इसमें से 238 मेंबरान मुख्तलिफ़ रियासतों और मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाक़ों से मुंतखब किए जाते हैं। राज्यसभा में तमाम रियासती हुकूमतों के
ممبران کی تعداد یکساں نہیں ہوتی بلکہ آبادی کے لحاظ سے ریاستی حکومت کی نمائندگی ہوتی ہے۔ باقی 12 ممبران کا تقرر صدر جمہوریہ کرتے ہیں۔ اگلا سوال ہے پارلیمانی طرز حکومت اور صدارتی طرز حکومت میں فرق واضح کیجیے۔ اس کا جواب ہے پارلیمانی طرز حکومت دراصل برطانیہ میں ارتقا پذیر ہوا۔ برطانیہ میں غیر تحریری دستور ہونے کی وجہ سے آج بھی نظام حکومت روایتی طرز پر قائم ہے۔ پارلیمنٹ کی نشوونما بھی برطانیہ ہی میں ہوئی ہے۔ پارلیمنٹ پر مبنی پارلیمانی نظام حکومت برطانیہ ہی کی اختراع مانی جاتی ہے۔ البتہ بھارت میں اس طرز حکومت کو پارلیمانی نظام حکومت کے طور پر تسلیم کیا گیا ہے، یعنی برطانیہ کا پارلیمنٹری نظام حکومت اور بھارت کا پارلیمانی نظام حکومت وسیع مفہوم میں یکساں نظر آتے ہیں، لیکن مفہوم و معنی اور مقاصد کے نقطہ نظر سے بھارت کے پارلیمانی نظام اور برطانیہ کے نظام حکومت میں فرق پایا جاتا ہے۔ اگلا ہے صدارتی طرز حکومت۔ نظام حکومت کی ایک اور قسم صدارتی طرز حکومت ہے۔ امریکہ میں صدارتی طرز حکومت رائج ہے۔ یہ نظام حکومت پارلیمانی طرز حکومت سے مختلف ہے۔ قانون ساز مجلس اور مجلس عاملہ الگ ہوتے ہیں اور عوام براہ راست کارگزار صدر کا انتخاب کرتے ہیں۔ اسی طرز حکومت کو صدارتی طرز حکومت کہتے ہیں۔ اس نظام حکومت کے تینوں شعبے ایک دوسرے سے آزاد ہوتے ہیں، لیکن ان میں اتنا فرق تعلق بھی ہوتا ہے کہ ان کے کاموں میں ہم آہنگی پائی جاتی ہے۔ صدارتی طرز حکومت کی بنیاد امریکہ نے ڈالی۔ اگلا سوال ہے ہم نے پارلیمانی طرز حکومت کو کیوں اپنایا ہے؟ اس کا جواب ہے پارلیمانی نظام حکومت خاص طور پر برطانیہ میں ارتقا پذیر ہوا۔ برطانیہ نے بھارت پر تقریباً 150 برسوں تک حکمرانی کی۔ اس زمانے میں انگریزوں نے پارلیمانی نظام حکومت کے ذریعے ہی امور حکومت کو انجام دیا۔ بھارتیوں کے اس زمانے میں اس طرز حکومت چلانے کا اچھا خاصا تجربہ حاصل ہوا۔ دستور ساز مجلس میں اس نظام حکومت پر بڑی بحث ہوئی، پھر فیصلہ کیا گیا۔ اس لیے بھارتی دستور سازوں نے بھارت کے لیے مناسب تبدیلیوں کے ساتھ پارلیمانی نظام حکومت کو قبول کیا۔ اگلا ہے بھارتی پارلیمانی طرز حکومت کی خصوصیات واضح کیجیے۔ اس کا جواب ہے پارلیمانی نظام حکومت حکومتی کام کاج کا ایک طریقہ ہے۔ مرکزی حکومت کی قانون ساز مجلس کو پارلیمنٹ کہا جاتا ہے۔ صدر جمہوریہ، لوک سبھا ایوان زیریں اور راجیہ سبھا ایوان بالا کے باہمی اشتراک سے پارلیمنٹ کی تشکیل ہوتی ہے۔ پارلیمان کے ایوان اور لوک سبھا کے عوامی نمائندے عوام کی جانب سے براہ راست منتخب ہوتے ہیں۔ لوک سبھا کے نمائندوں کی تعداد طے ہوتی ہے۔ مقررہ مدت کے بعد لوک سبھا کے انتخابات ہوتے ہیں۔ ان انتخابات میں ملک کی تمام سیاسی جماعتیں شامل ہو سکتی ہے۔ جن سیاسی جماعتوں کو نصف سے زائد نشستیں حاصل ہوتی ہے اسے اکثریتی جماعت تسلیم کیا جاتا ہے۔ اکثریت حاصل کرنے والی جماعت حکومت کرتی ہے۔ اگلا سوال ہے قوانین کی تشکیل کے مراحل واضح کیجیے۔ اس کا جواب ہے ہمارے ملک میں قانون بنانے کا اختیار پارلیمنٹ کو حاصل ہے۔ قانون بنانے کے مخصوص طریقے ہوتے ہیں۔ ان طریقوں میں سب سے پہلے قانون کا نام مسودہ تیار کیا جاتا ہے۔ اس قانون کو قانون سازی کا عمل کہا جاتا ہے۔ تجویز یا بل کہتے ہیں۔ پارلیمنٹ کے ایوان میں پیش کیے جانے والے مسودے عموماً 2 قسم کے ہوتے ہیں۔ پہلا ہے مالیاتی بل، دوسرا ہے عمومی بل۔ بل کو قانونی حیثیت حاصل ہونے کے لیے درج ذیل مراحل سے گزرنا ہوتا ہے۔ امید ہے آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اگلے ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔